बहुत शुक्रिया। एहतजाज अगर कर सकते तो फिर न करने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। खान की सियासत जो है वो हमेशा जो सियासत वो करते हैं, जो उनकी अप्रोच है वो हमेशा ऑफेंसिव रही है, वो कभी झुकते नहीं है। और नवंबर के बाद से लेकर इस साल के पूरा होने तक पुलों के नीचे बहुत सा पानी गुजर गया। पार्टी की जो एहतजाजी ताकत थी उस पर गहरा वार पड़ा 26 नवंबर के दिन, और न कि सिर्फ पीटीआई की बल्कि पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियों की सियासी एहतजाज की ताकत पे, क्योंकि इसके बाद टीएलपी का भी हुआ। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंतज़ामी अमूर ठीक करने के बजाय अपने पार्टी के अंदर जो मनपसंद लोगों को लाना था और जो मेरिट पे लोग डिज़र्व करते थे उनको हटाना, ये सिलसिला जारी रहा। और फिर एक वक्त ऐसा आया कि खान साहब को ये बावर कराया गया कि जी अगर आपने एहतजाज करवाना है, घर 26 नवंबर का एहतजाज अगर याद कर रहे हैं तो इससे ज़्यादा सख्त एहतजाज क्या हो सकता है कि 26 नवंबर पे भी 2 लाशें 26 नंबर चुंगी पे छोड़ के आप इस्लामाबाद आते हैं, और इसके बाद जो है लाहौर में आप जलसे करते हैं, संगजानी पे करते हैं, बार बार हज़ारों लाखों लोगों को अली अमीन खान लाया करते थे। लेकिन इससे मुतमईन न होना और इसके मुतबादल के तौर पे नई हुकूमत इंस्टॉल करना, अब एहतजाज की ताकत जो है वो तो हमने कहा था कि ये बैठ चुकी है, और हद ये कर दी। खान को बेसिकली ये कमिटमेंट दी गई थी कि जनाब रिप्लेसमेंट के नतीजे में 26 नवंबर का महीना एहतजाज से भरपूर होगा अभी। अच्छा। और अब खान से मुलाकात भी नहीं करने दी जा रही। ऑब्वियसली समझ आ रही है कि खान ने जो है वो तो पट जाना था कि जी आप लोगों ने क्या किया। लेकिन पार्टी ने जो है वो बड़ा दूरअंदेशाना फैसला लिया है और बड़ा सूफियाना फैसला लिया है कि उन्होंने कहा जी कि अगर एहतजाज हम नहीं कर सकते तो चलें जी दुआ ही कर लेते हैं। और मेरा ख्याल ये है अच्छा कि अगले मरहले में एहतजाज की जगह जो है ना इज्तिमाई दम और इस्तिखारा होगा। अच्छा, ये जिस डगर पे एहतजाज की सियासत चल निकली है। मैंने तो ऐसे कल मशवरा ये वही फिक्र है कि वो जो हमारी मुस्लिम उम्मा है वो बद्दुआएं कर सकती है। मैंने वैसे कल मशवरा भी दिया है। मैंने कहा आज की दुआ में अगर कवाल भी शामिल हो जाए ना तो कवाली की ले पे जो है ज़रा थोड़ा सा वो जुनून भी आएगा, जज्बा भी होगा। और मगर ये जो लोग ये चाहते हैं कि वो मुज़ाहमाना सियासत ना करे पीटीआई, और एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसपे कोई भी इनकार नहीं कर सकता, एक बड़ी सियासी जमात है, तो ये अच्छी बात नहीं है कि वो मुज़ाहमत से मुफाहमत की तरफ आ रहे हैं। देखिए मैं अर्ज करूं, ऑनेस्टली स्पीकिंग पीटीआई और खान जो है वो तभी कोई रिलीफ उनको मिलेगा जब इनकी सियासत, एहतजाजी सियासत की ताकत जो है वो महसूस होगी। बाकी रहम का के तर्स का के अल्लाह की रजा के लिए यूं इवें ही खान को छोड़ देना या पीटीआई को के गुनाह बख्श देना ये मुमकिन नहीं है। अच्छा। अगर किसी को ये तवक्को है कि जी आप जो है एहतजाजी ताकत को छोड़ें, अब ये वक्त ऐसा भी आ गया है कि अब ये पीटीआई को एंगेज ही नहीं कर रहे हैं। पहले तो जब भी एहतजाज के लिए वहां से निकलते थे इधर डायलॉग शुरू हो जाता था। 3 अक्टूबर का मैं आपको याद दिला दूं, 3 अक्टूबर को जब ये एहतजाजी काफिले रवाना हुए तो सेटलमेंट इस पे हुई कि कादी फैज़ ईसा साहब को जो है एक्सटेंशन नहीं देंगे। ये उन्हीं एहतजाजों के तो फेल था। ठीक, इंटरेस्टिंग पॉइंट है। अलीना आप क्या कहेंगी, क्यों आपको लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अब दम नहीं रहा, या उनके साथ जो कुछ हो रहा है वो एक सबब है कि जिसकी वजह से वो सड़कों पे नहीं निकल रहे, या फिर उन्होंने अपनी स्ट्रेटजी तब्दील कर ली है? नहीं, मेरे ख्याल से जो पोलराइजेशन की हम बात करते हैं ना कि ओवरऑल पाकिस्तान में पोलराइजेशन बड़ी है, इदारों में बड़ी है, हर सेगमेंट में बड़ी है, उस तरह पीटीआई के अंदर भी पोलराइजेशन हमें बहुत ज़्यादा नजर आ रही है। एक डिवाइडेड ओपिनियन ज़रूर है, और परहैप्स दैट इज़ वन ऑफ द मोस्ट कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर्स जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त कोई भी एक डिसीजन जो है उस पर एक ठोस उनकी आरा जो है वो नहीं आती है। पार्टी के अंदर चाहे वो अडियाला जेल के बाहर अगर गैदर होना है, उसमें आपको नजर आता है गुज़िश्ता रात भी पीटीआई की क़यादत जो है वो
حالانکہ علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ ہوئی ہے. بہت انفارچونیٹ, جو کہ لاسٹ ویک بھی ہوا, گزشتہ رات بھی جس طرح سے وہ سردی کی شدت اور وہ پھر بیٹھی رہی. اور علامہ راجہ ناصر عباس جیسے اگر وہ وہاں پر موجود تھے تو پاکستان تحریک انصاف کی جو سینٹرل لیڈرشپ ہے اس کے لوگ وہاں پر کیوں نہیں موجود تھے. سو اس قسم کی, اور پھر دیر اگین اسٹل ریلنگ فرام واٹ ہیپنڈ آن 26 نومبر. ویسے علیمہ خان صاحبہ نے ثابت کیا ہے کہ وہ پارٹی کو صحیح چلا سکتی ہیں. مطلب یہ درست بات نہیں ہے کیا؟ وہ جس طرح سے وہ ظاہر ہے بھائی ہیں ان کے, اور وہ کھڑی ہیں جس طرح سے, باقی پارٹی تو نہیں کھڑی بھی. ماشاءاللہ ٹھکانے لگانے میں اس نے ثابت کر دیا. یہ جو عاشر ہوا ہے پارٹی کا, مگر یہ جس مقام پہ پہنچی, اتنا احتجاج تو کم از کم صرف علیمہ خان صاحبہ کر سکتی تھی, اور تو کسی نے بھی نہیں کیا. اور میرے خیال سے لوگ کون سا احتجاج, ذرا آپ اس پہ روشنی. جو ایون چلے کل آپ دیکھ لیں کہ میڈیا کی خبر ہی بنی, مگر بنائی کس نے؟ ان کی بہن نے بنائی نا, بہنیں ہی کھڑی تھی نا وہاں پہ, پھر پارٹی تو نہیں کھڑی ہوئی تھی ان کی. لیکن میں آپ کو عرض کروں, عمر ایوب خان اپوزیشن لیڈر تھے اور پارٹی کے سیکرٹری جنرل تھے. بڑا اچھا اس نے پرفارم کیا تھا, اس کو محترمہ نے اٹھوایا سلمان اکرم راجہ صاحب کو لانے کے لیے. شبلی فراز صاحب کے ساتھ میری کبھی اچھی سلام دعا نہیں رہی ہے, ان کو محترمہ نے اٹھایا, سائیڈ لائن کیا, مجھے انہوں نے مثال بنایا. علی امین خان, آپ مجھے یہ بتائیں کہ پارٹی میں احتجاج کی جو طاقت ہے یا روح کون پونکھے گا؟ یہ احتجاج 300 لوگ آپ کے ساتھ اڈیالہ جیل کے سامنے آ گئے اور بہت سارے لوگ آ جاتے ہیں تصویر میں اپنی شکل لانے کے لیے, اور اس کے بعد جناب علی 5 گھنٹے یا 10 گھنٹے آپ بیٹھ گئے. یہ کوئی خبر تو نہیں ہے نا, پی ٹی آئی کی تبیین ہے. ایون جو پاکستان تحریک انصاف کے سپورٹرز ہیں وہ باہر زیادہ اوتھینٹک یا بالکل ایک ٹھوس جو میسج ہوتا ہے جو عمران خان کا ریلے کرتے ہیں, وہ بہنوں سے ہی وہ میسج آتا ہے, اور اسی کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ اوتھینٹک, سب سے زیادہ جو اوتھینٹک سورس ہے وہ خان صاحب کی فیملی ہے. وہ قیادت کو اس طرح سے اس پہ ریلائی نہیں کرتے. پرہیپس اس کا ایک اور بھی ہمیں ریزن نظر آتا ہے کہ عمران خان صاحب خود بھی اگر محمود اچکزئی صاحب کو سربراہی کرنے دیتے ہیں تحریک تحفظ آئین پاکستان ہو, یا نومنیٹ کرتے ہیں بطور اپوزیشن لیڈر ان دی نیشنل اسمبلی علامہ راجہ ناصر عباس صاحب, یہ شو کرتا ہے کہ وہ خود بھی سمجھتے ہیں کہ ہاں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں عاصمہ شیرازی, پروگرام ہے فیصلہ آپ کا. ناظرین, ایک طویل عرصے کے بعد میاں نواز شریف بالآخر بول پڑے ہیں. انہوں نے خاموشی توڑی ہے, اور توڑی بھی تب ہے جب ضمنی انتخابات میں ان کو ایک واضح اکثریت جو ہے وہ ملی ہے. نواز شریف صاحب کے اس بولنے کے پیچھے وجوہات کیا ہیں, ان کی خاموشی کے پیچھے وجوہات کیا تھیں, یہ ایک اہم سوال بہرحال اپنی جگہ پہ رہے گا, بالکل اسی طرح سے کہ نون لیگ کی جیت کی وجوہات کیا ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی شکست کے جو اسباب ہیں وہ کیا ہے. لیکن یہ جو امپورٹنٹ معاملہ ہے جس میں کہ انہوں نے ایک اور بات بھی کی ہے کہ جتنے لوگ کردار تھے یا جتنے لوگ تھے جنہوں نے یہ عمران خان صاحب کو کہا کہ وہ ان سے بڑا جرم کیا ہے, عمران خان صاحب نے جو جرم کیا وہ کون سے کردار ہے, اور انہوں نے کہا ان کا بھی احتساب کرنا چاہیے. وہ کس کا احتساب چاہتے ہیں, وہ کیا احتساب چاہتے ہیں, اور وہ کون سے کردار ہیں جن کا کہ وہ احتساب چاہتے ہیں. تو آج جو انہوں نے گفتگو کی ہے اس کا یہ حصہ ذرا میں آپ کو سنوائے دیتی ہوں کہ نواز شریف صاحب کیا, ذرا سنیے گا آج جو انہوں نے گفتگو کی ہے. 3% پہ ہماری مہنگائی تھی, یہ 39% پہ لے گیا. ڈیفالٹ سے ملک کو نکالا, ڈیفالٹ سے بچایا, بینکرپسی سے بچایا پاکستان کو. یہ عمران خان صرف اکیلا مجرم نہیں تھا, اس کو لانے والے بھی اس سے بڑے مجرم تھے جو اس کو لے کے آئے, اور ان سے بھی پورا ان کا حساب لینا چاہیے. چور ڈاکو کہتے تھے, خود چوری ڈاکی میں سب سے آگے. انہوں نے کہا جی ہم الیکشن کا بائیک آؤٹ کریں گے, وہ سارا بائیک آؤٹ آپ کے سامنے ہے. کیا یہ سمجھا جائے کہ نواز شریف صاحب کچھ دیگر کرداروں کا بھی احتساب چاہ رہے ہیں؟ یاد رہے کہ جنرل فیض حمید کا آلریڈی ٹرائل چل رہا ہے, عمران خان صاحب جیل میں ہیں. کیا وہ ان کا اشارہ جنرل باجوہ کی طرف ہے, کیا ان کا اشارہ جسٹس ثاقب نثار کی جانب ہے, جسٹس کھوسا کی جانب ہے؟ یہ ایک بہت سارے سوالات ہیں جس کے اوپر ہم نے آج کے اس پروگرام میں بات کرنی ہے. پھر اب جو اسمبلی کی صورتحال ہے, قومی اسمبلی کے اندر ایک سادہ اکثریت پاکستان مسلم لیگ نواز کو مل گئی ہے, سینٹ کے اندر بالکل نہیں ہے, وہ ڈیپینڈنٹ ہے پوری طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی کے اوپر. لیکن یہ جو سادہ اکثریت ہے یہ کیا ڈیمانڈز کر رہی ہے, ان کے مقاصد کیا ہو سکتے ہیں,
हैं, इसके पीछे मुतालबात क्या हैं। और नवाज शरीफ साहब के ज़माने में ये भी समझते थे कि उनको सादा अक्सरियत जो है वो मिलनी चाहिए, वो क्या वो मिल गई है, तो इसके बाद उनकी क्या स्ट्रैटेजी होगी। सुनने में ये आ रहा है, बल्कि कल राना सनाउल्लाह साहब ने कहा भी है कि 28वीं तरमीम जो है वो पेश हो सकती है और रमज़ान से पहले, बजट से पहले बल्कि 28वीं तरमीम जो है वो मंजूर हो सकती है। 28वीं तरमीम का एजेंडा जो अब तक सामने आ रहा है, जिसके ऊपर मुख्तलिफ लोग बात कर रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, उसमें NFC एक अहम एजेंडे के तौर पर है। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनके साथ होगी? क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी मिलके आगे चलेंगे? फार्मूले के अंदर तब्दीली होगी या नहीं होगी? इसके ऊपर भी हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस क्या हैं? एहतजाज होगा, नहीं होगा, किस तरह का होगा?